अचानक अपने आप को मगमूम और गमज़दा महसूस करते हैं, अचानक कभी किसी खुशी का एहसास होता है। एक तो वो एक नामालूम वजूहात की वजह से उन्होंने अपने आप को मगमूम और महजून महसूस किया, और उसके साथ साथ वो उनका कदम मुबारक पाँव किसी पत्थर से वो लगा, ठोकर लगी उनको, और उससे खून जारी हुआ हजरत आदम के कदम मुबारक से। पुरानी रिवायात में भी इशारा मिलता है और रिवायात में भी कि अल्लाह ताला इज़ा अरादल्लाहु बिअब्दिन खैरा, अल्लाह ताला जब अपने किसी बंदे की भलाई चाहता है, ये तौलानी रिवायत हजरत ज़हरा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मनकूल है। और अल्लाह जिस बंदे से भलाई चाहता है, जाहिर से सबकी भलाई चाहता है, उनसे जब कोई गुनाह सरजद होता है, अल्लाह ताला उसको इसी दुनिया में उस गुनाह के कफारे का एहतिमाम फरमाता है। किसी बीमारी के नतीजे में, या अपने किसी अजीज की परेशानी के नतीजे में, किसी माली बहरान के नतीजे में, अल्लाह ताला यानी इसके गुनाह का जो है ना वो कफारा फरमा देता है, गुनाह बख्श देता है, ताकि जब दुनिया से उठे तो गुनाह से पाक उठे। ये खुसूसन जो तौलानी बीमारियों की शिकार होते हैं, ये अल्लाह ताला की तरफ से नेमत होती हैं। अबू बसीर जिंदगी के आखिरी अय्याम में नाबीना हो गए थे। वो सादिक आल मोहम्मद की खिदमत में पहुंचे और अर्ज किया, फर्जंद पैगंबर, मैं एक अरसे से नाबीना हूँ, आपके पास आता हूँ, आपसे फैज़याब होता हूँ, आपसे इल्मी इस्तिफादा करता हूँ, लेकिन मैं आपकी ज़ियारत से महरूम हूँ। मेरा ईमान और अकीदा है, आप सिर्फ अपना मोजिज़नुमा दस्त मुबारक हाथ मेरी आंखों पर फेरेंगे, अल्लाह मेरी बीनाई लौटा देगा। इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना हाथ अबू बसीर की आंखों पर फेरा, नजर उनकी ठीक हो गई या बीनाई वापस आ गई। उसके बाद आपने फरमाया कि अबू बसीर, अल्लाह ताला ने तुझे शफा दी, तेरी बीनाई वापस तुझे मिल गई। अब तेरे सामने जैसे कहते हैं ना, दो ऑप्शन है, दो ऑप्शन। तू अगर रोज क़यामत और लोगों की तरह वो हिसाब किताब देने का हौसला रखता है, तो ये नजर और बीनाई तेरे पास रहेगी। और अगर तू ये चाहता है कि रोज क़यामत बगैर किसी हिसाब किताब के जन्नत में हमारे जवार और पड़ोस में तुझे जगह मिले, ये सारी जिंदगी तुझे नाबीना रहना होगा। बताओ किसे इख्तियार करते हो? फरमाया, मौला मुझे बीनाई नहीं चाहिए, मुझे रोज क़यामत आपके जवार में मकाम चाहिए। तवील बीमारियों के नतीजे में इंसान गुनाहों से पाक हो जाता है। बहुत सारी मजमून, बिहार और अनवार की जिल्द नंबर 81 में इस मजमून की बहुत सारी रिवायात है कि तवील बीमारी के नतीजे में इंसान गुनाहों से पाक हो जाता है। जब हजरत आदम ने अपने आप को मगमूम महसूस किया और फिर ठोकर लगी और कदम मुबारक से खून निकला, अल्लाह ताला से सवाल किया हजरत आदम ने कि पालने वाले, मुझसे कोई तर्क औला हो गया, कोई गलती सरजद हो गई कि जिसका ये कफारा है, और ये फिर ये एक नामालूम जो है एक गम अपने अंदर में महसूस कर रहा हूं, उसकी क्या वजह है? वहां अल्लाह ताला ने हजरत आदम को खबर दी कि आप उस सरजमीन से गुजर रहे हैं कि जहां मेरे नबी का नवासा 3 दिन का प्यासा और भूखा शहीद किया जाएगा। आपको ये ठोकर भी इसलिए लगी है, खून इसलिए जारी हुआ है कि हुसैन के खून के साथ ये आपका खून भी सरजमीन करबला पे गिरे। हजरत इब्राहिम का नाम लिया है उन्होंने। हजरत इब्राहिम वहां से गुजरे, उनका घोड़ा जैसे कहते हैं बिदक गया, वो खुद भी गिरा और हजरत इब्राहिम भी गिरे, उनको भी चोट लगी। उन्होंने भी अल्लाह ताला से यही सवाल किया, उनको भी इसी तरह का जवाब मिला। हजरत नूह के बारे में भी है, हजरत सुलेमान के बारे में भी है, हजरत इस्माइल के बारे में भी है। लिखा हजरत इस्माइल की जो थी वो माल मवेशी या भेड़ बकरियां, वो फुरात के साहिल पर, उसके किनारे पर वो चरती थी। उनका जो चरवाहा था या दूसरा नाम गल्लबान, उसने आके हजरत इस्माइल से पूछा कि या नबी अल्लाह, ये 3 दिन से ये जानवर पानी नहीं पी रहे। मैं बहुत दफा उनको फुरात के किनारे पर लेके जाता हूँ, लेकिन पानी पिए बगैर वहां से वापस आ जाते हैं। जाहिर है मैं कोई जबरदस्ती नहीं कर सकता। हजरत इस्माइल ने उनसे पूछा, अनबिया अलैहिमुस्सलाम परिंदों की जबान समझते थे। बहुत सारे रिवायात में है, अमीर अलमोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में, रसूल खुदा के बारे में है
جانوروں کی زبان بھی سمجھتے تھے. حضرت ابراہیم نے ان حیوانات سے پوچھا کہ پانی نہ پینے کی وجہ کیا ہے؟ کہا ہمیں خبر ملی ہے کہ اس سرزمین پر نواسے پیغمبر پیاسا مارا جائے. ہم نے سوچا کہ اس پیاس میں ہم بھی نواسے پیغمبر کے شریک. حضرت آدم نے، یہ در منصور میں سیوطی نے لکھا ہے، سورہ بقرہ کی آیت نمبر فَتَلَقَّى آدم من ربه بکلمات، اللہ تعالیٰ سے کچھ کلمات یا الفاظ یا اسماء گرامی حاصل کیے. اس کی تفسیر میں یہ ہے کہ جب حضرت آدم کو ترک اولا کے نتیجے میں جنت سے نکلنا پڑا تو حضرت آدم کو اللہ تعالیٰ نے بتایا استغفار کا کیا طریقہ ہے. دامن عرش پر جب اپنے ہم شکل 5 انوار پر حضرت آدم کی نظر پڑی تھی تو حضرت آدم نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا تھا پالنے والے، تو نے مجھ سے پہلے کسی کو مٹی سے پیدا کیا ہے؟ جواب ملا نہیں، تو پہلی مخلوق ہے جس کو میں نے مٹی سے پیدا کیا ہے. یہ میں دامن عرش پر 4 اپنے ہم شکل انوار دیکھ رہا ہوں. یہ انوار کس کے ہیں، کس کے نور ہیں؟ اللہ نے حضرت آدم کو تعارف کرایا، جسے کہتے ہیں دائیں سے پہلے ایک گروپ فوٹو تصویر ہوتی ہے تو دائیں سے پہلے یہ میرے حبیب محمد مصطفیٰ کا نور ہے، دوسرا علی مرتضیٰ کا نور ہے، تیسرا خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا کا ہے، اور اس کے بعد حضرت امام حسن پھر امام حسین. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ آیت اللہ لطف اللہ گلپائیگانی صافی ان کی کتاب منتخب الاثر فی احوال الامام الثانی عشر، اس کا اردو میں ترجمہ ہے. امام زمان کے بارے میں لکھی گئی کتابوں میں بہترین کتاب جمال منتظر کے نام سے ہے. یہاں سے خرید کر آپ اس کو پڑھیں، یا جو سوالات اٹھائے جاتے ہیں، جن شکوک و شبہات کا اظہار کیا جاتا ہے آپ کی عمر کے حوالے سے، فلسفہ غیبت کے حوالے سے، ان تمام شبہات یا سوالات یا اعتراضات کا انہوں نے بڑے اچھے مدلل انداز میں جواب دیا ہے. انہوں نے اس روایت کو نقل کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم سے فرمایا یہ ان ذوات مقدسہ کے انوار ہیں یا آدمو، اگر یہ ہستیاں نہ ہوتی، ان کو پیدا کرنا نہ ہوتا، میں زمین اور آسمان کو بھی پیدا نہ کرتا، تجھے بھی پیدا نہ کرتا، جنت اور دوزخ کو بھی پیدا نہ کرتا. میں نے جنت اور دوزخ کو پیدا کیا ہے تاکہ جنت میں کو پیدا کیا تاکہ اس میں ان کے محبین کو جگہ دوں، اور جہنم کو اس لیے پیدا کیا تاکہ اس میں ان کے دشمنوں کو جگہ دوں. اور اس کے بعد ایک عمومی ہدایت دی اللہ تعالی نے حضرت آدم کو، ہم بھی اس پر عمل کرتے ہیں. یا آدمو لو کانا لکا الی حاجت فتوسل بہم، زندگی میں جب کبھی کوئی حاجت لے کے میری بارگاہ میں آنا ہو، فتوسل بہم، ان کو وسیلہ بنا کے میری بارگاہ میں آنا ہے. حضرت آدم جنت سے نکالے گئے، تفسیر در منصور کے مطابق اللہ تعالیٰ کی ہدایت پر انہوں نے عمل کیا اور فرمایا یا محمود بحق محمد ویا اعلی بحق علی ویا فاطر السماوات والارض بحق فاطمہ ویا محسن بحق الحسن ویا قدیم الاحسان بحق الحسین الا ما غفرت لی، پالنے والا ان ہستیوں کے واسطہ میرے ترک اولا سے درگزر فرما. ہم اپنے عقائد کی زبان میں اس کو ہم ترک اولا کہتے ہیں. آدم سے لے کر آن حضرت تک 1,24,000 انبیاء میں سے کسی نبی سے نہ کوئی گناہ کبیرہ سرزد ہوا ہے نہ کوئی گناہ صغیرہ، بلکہ سہو اور نسیان بھی ان سے سرزد نہیں ہوتا. ترک اولا کا لفظ استعمال کرتے ہیں، میرے ترک اولا سے درگزر فرما. اللہ تعالیٰ نے پنجتن پاک کے طفیل میں حضرت آدم کے ترک اولا کو بخشا. اس کے بعد اپنے آپ کو بخشوانے کے بعد حضرت آدم نے اپنے تاثرات کا اظہار کیا. پالنے والے، میں نے تیرے حکم سے تیرے حبیب محمد مصطفیٰ کا نام لیا، علی مرتضیٰ کا نام لیا، خاتون جنت کا نام لیا، حسن کا نام لیا. ان 4 ناموں کے زبان پہ لانے کے بعد میرے دل پر کوئی اثر نہ ہوا. مالی اذا ذکرت الخامس انکسر قلبی، یہ آخری ہستی حسین کے نام میں تو نے کیا اثر رکھا ہے، جیسے ہی یہ میری زبان پر آیا ہے میرا دل ٹوٹتا گیا ہے. اللہ نے حضرت آدم کو اس کی وجہ بتائی، یہ میرے حبیب کا نواسے کا نام ہے جس کو
دشت بلا میں اسی کی امت کے لوگ شہید کریں گے۔ اور یہ جن انبیاء کا میں نے ذکر کیا ہے وہ بتایا اللہ تعالیٰ نے ان کو کہ میرے حبیب میرے کے نواسے کو وہ قتل کیا جائے گا۔ پوچھا کون ہوگا، نام لیا یزید کا، اور پھر خدا نے بھی لعنت بھیجی، ان انبیاء نے بھی لعنت بھیجی، نام لے کے لعنت بھیجی ہے اس کے اوپر۔